समझते हैं। और गेंडा शराबी और राव, वो मुझे आपको डेली हमारी तस्वीरें टंगी हुई होती हैं, गुनाह हमारा इतना ही होता है क्योंकि हम इनसे कुरान और हदीस से बात करते हैं। बिल्कुल। वो कहते क्यों करते हो तुम लोग? साहब यही तो आपसे अर्ज कर रही हूँ कि हम तो डिस्कशन करते हैं, हम तो आर्ग्यूमेंट करते हैं ताकि लोगों को इनको समझ आ जाए। तो जो फतवे चाहूंगी तो मैं अपने किसी आलिम के पास जाऊंगी। तो वीडियो रेडी है। जिनको मैं समझती हूँ कि ये तर्जुमा गलत कर रहे हैं, ये मानी गलत कर रहे हैं, ये चीज पेश गलत करे, वहां से फतवा मैं क्यों लूंगी? वो वीडियो मेहरबाब साहब, फतवा लेने का मतलब भी यही है। सब वीडियो साबित हुआ। बल्ले बल्ले आज वीडियो सुन ले सारे। अगर आपने ऑडियो सुननी है तो वो रेडी है, वो सुन ले क्या बात हुई थी। एक मिनट में रिकॉर्डिंग लगा लेता हूँ। एक मिनट हादी, एक मिनट हादी, मेरी बात सुने। एक शख्स जाता है किसी के साथ लड़ने के लिए, एक जाता अच्छा इतनी गल चले ठीक है। बोलो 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 गल करो, शुरू करो। मैं बताइए एक मिनट एक चीज डॉक्टर साहब, मैं एक मिनट तो मैं पहला अपना सवाल रखूंगा। कुरान करीम च
शादीशुदा जानी दी कोई सजा मुकर्रर है कुरान करीम च? अच्छा जी, ये कुरान करीम का नाम ले रहे हैं, हमसे सवाल पूछ रहे हैं कुरान करीम से, ये समझते जाए बात सारी। कुरान करीम दी विच चले ठीक है, बोलो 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 गल करो, शुरू करो करो कोई बताइए, एक मिनट एक चीज मुक जाए। डॉक्टर साहब मैं एक मिनट तो मैं पहला अपना सवाल रखूंगा, कुरान करीम च शादीशुदा जानी दी कोई सजा मुकर्रर है कुरान करीम च? कुरान करीम दी विच हां जी देखना पैना है। डॉक्टर साहब मुफ्ती बन गए और आगे आज तक नहीं पता नहीं मेरा आज तक कोई ऐसा केस नजर नहीं। डॉक्टर साहब आप मुफ्ती हैं, हुणे गल की नहीं बोलना। चलो अगर इस तरह देखा जाए तो गल ये कि फतवे का सवाल है, ये मतलब कोई कमेंट इस तरह देना बगैर तहकीक दुरुस्त नहीं। ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਂ ਕੋਈ शादीशुदा जना कर लवे तो ਉਹਦੀ ਕੋਈ सजा है? देखो कोई केस मैरिज कर रहे हैं, मेरे को कोई केस आएगा तो मैं उस केस को जरूर स्टडी करांगा, देखूंगा कज़ा किसी भी केस के ऊपर। देखो शायद कि कज़ा वाला बंदा होवे भी तो इत्थे ऐलान ना करे कि मैं कज़ा दा बंदा, मगर जिहड़ी गल तुसीं फरमा रहे हो वो सवाल के तौर पे हो सकती है, मगर केस से डिपेंड करता है, और यकीन करो केस से डिपेंड करता है। मेरे ख्याल से तो फतवेबाजी ये जो मुफ्ती तो है नहीं, आप में से कोई भी इधर ख्याल रखता, वो हजरत अली वाली बात की बात कर ले डॉक्टर साहब इनसे, वो ज्यादा बेहतर है। यार इंज ना करो, एक खातून के साथ इन्होंने जो किया है। ना बोलो ना जवाब साहब इस तरह ना करो ना, तुसीं हुण गल कीती वन ऑन वन गल करनी। आमिर भाई मैं मसला पूछ रहा कि ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਂ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਂ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ? हम मुफ्ती है, मैं तो मुफ्ती नहीं हूँ, साफ बात। ਹਾਂ ਕਿਸੇ को ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਮਰਬੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿਓ शादीशुदा जानी ਦੀ पूछ के दस दिया ਕਦੋਂ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੂੰ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਮੁਫਤੀ ਮਿਲੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂਗੇ। यार ऐसी बेबसी मुफ्तियां भी साथी जो हुई है। मेरे फिरके के लोग दलाइल और सच्चाई के नूर से मुखालफों का मुंह बंद कर देंगे। ऐना सारा मसला पूछे थे अंदर पूछ के तो जी वालेकुम सलाम शेख साहब। वो नासिर नजीर भाई आपको ना किसी से फतवा ले देंगे कि क्या है वो। यार फतवे की जरूरत नहीं, ਤੁਹਾਡੇ यहाँ कोई मसला पाया जाता कि नहीं पाया जाता ਇਹੋ ਜਿਹਾ? नजीर भाई साडा मेरा हर गल ते मसले एवें नहीं बना लईदे। मैं इस तक कहना मतलब ਤੁਹਾਡੇ यहाँ शादीशुदा कोई बंदा ज़ना करदा कदे केस सुनिया नहीं, कदे कोई वाकया होया नहीं, तो ਹੁੰਦਾ कदी होया नहीं होना शायद। अगर हो जाए ਤੁਹਾਡੀ शरीयत की ਉਹਦੀ सलाह। चलो ठीक है, बोलो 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 गल करो, शुरू करो डॉक्टर साहब नजीर भाई। अच्छा इतनी गल पूछण दा कोई मेरा कसूर है जे मैं पूछ लिया भी ਤੁਹਾਡੇ यहाँ सलाह है कि नहीं? डॉक्टर साहब फायदा कोई नहीं, देखें शोर नहीं करना डॉक्टर साहब प्लीज नहीं। यार मैं कोई गलत गल पूछ बैठा, ਤੁਹਾਨੂੰ पता नहीं मसले दा, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਦੱਸ ਦਿਓ। शादीशुदा जानी दी सजा ਤੁਹਾਡੇ यहाँ है? नजीर भाई एक मिनट मैं दस देना तो सब्र करो, म्यूट लाओ जरा, मेहमान आए ना सलाम। पहले किसी को जानी साबित करो ना। हाँ जी उम्मे जी सलाम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक शख्स को निकाल कर बाकी सबके, तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये जानी साबित करने के लिए कुरान और हदीस की क्या शरह है यहाँ पर, और उसके बगैर अगर वो साबित नहीं कर सकता तो फिर उसके ऊपर क्या जुर्म है? और ये बंदा भागा क्यों? नहीं बंदा भागा क्यों? अब आप इससे खुद ही अंदाजा लगा लें। उम्मे बहन एक मिनट, मोहम्मद नजीर साहब ऊपर आ जाए, जवाब दें। 50 लोग देख रहे हैं, उम्मे साहब आपसे बात करना चाहती हैं, जवाब दें आके। अब आगे क्यों भाई? इसने जानी कहा है और इसने कहा कि ऐसी और मतलब लोगों के लिए क्या शरह है आपके पास? सबसे पहली बात है कि आपको ये मुसलमान करार करे, माने कि आप लोग मुस्लिम हैं, और फिर आपसे ये सवाल करे, राइट? दूसरी बात ये है कि इसने जिस मौजू के ऊपर बात की गई उसके ऊपर ये आप पहले जिना साबित करेगा तो फिर ही अगली बात होगी। मेरे बाप या पहली उससे बात पहले पर होगी? यकीन कर लें तो ये हमें मुसलमान मानते हैं, और आप गवाह हैं कि ये हमारे पास फिक़्ह का फतवा लेने आए थे जी। तो ये अब आपने नोट कर लेनी है तो आज के बाद आमिर नज़ीर साहब कहीं पे भी हमें गैर मुस्लिम नहीं कह सकते। जी बिल्कुल, देखिए मैंने कोई बात असूल की है, और आप इस चीज के ऊपर गौर करें कि मैंने कोई बात गलत की है। आप ये क्लिप ले लें और ये ऐलान कर दें कि आमिर नज़ीर के नज़दीक ऑफिशियली तौर पे अब अहमदी मुसलमान करार पाए हैं और वो उनसे फतवे भी लेने जाते हैं।
جی मैंने डॉक्टर साहब भी इसीलिए उनसे कहा था कि अपना ढोल उतार कर हमारे गले में डाल के कुछ बजाना चाहते हैं, तो इसीलिए मैंने उनसे कहा था कि अपनी बात करें जो आपने बात की। देखें बात ये है कि वो जब आए हैं मौलाना साहब भाई, अच्छा अगली गल लो जी ठीक है, सुन लिया आपने। ये हमसे कुरान से फतवा लेने आए थे। फिर सुन लिया। जी अब पीर साहब ये फरमा रही हैं, अब सुने, बात करने पीर दीजिए। साहब कहते हैं कि उमेर बाब साहिबा आप और हम लोग कुरान से बात करते हैं तो वो सही करते हैं। हम लोग आपसे फतवा लेने नहीं आते, थोड़ा बल्कि बात सुन जहां लीजिए पर मेरी हम बहना, समझते हैं कि ये बात मानी इस सुन तरह लीजिए। नहीं है, हम उसको तस्हीह के लिए आती है। हम आपसे फतवा लेने नहीं आते। इन दोनों को पीर साहब ने एक बना दिया, इन दोनों मामलों को, यानी एक लड़ना और एक किसी की मेहमान देकर ये दोनों बराबर हो गए। जबरदस्ती जो है ऐसा मत कीजिए प्लीज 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 प्लीज। पीर साहब देखिए, आपने बात बड़ी अजीब की है कि एक शख्स जो है वो आर्ग्यूमेंट कर रहा है और दूसरा बंदा उसको सही समझ के उससे फतवा तलब कर रहा है। अच्छा, और आपने दोनों को बराबर खड़ा कर दिया। ऑडियो पे बात करते हैं, ऑडियो पे बात करते हैं। देखिए हमने ये ऑडियो सुन ली। आमिर नजीर साहब कह रहे तुम लोगों के, हाँ तुम लोगों के शरीयत, एक मिनट, तुम लोगों की शरीयत के मुताबिक। मोहतरमा एक मिनट, शरीयत किसकी होती है? थोड़ा मैं आपका एहतराम कर रहा हूँ, ऐसा मत कीजिए, थोड़ा मेरी बात सुनिए। पीर साहब शरीयत किसको कहते हैं? तशरीह नबी जिसको हम बोलते हैं, तो शरीयत क्या होती है? कादियानी शरीयत के ताबे है। मैं माजरत खाऊं, मैं अपनी बात नहीं पीर साहब यहाँ पर आप बात गलत कर रही है। बात ये है, आमिर नजीर साहब ये कह रहे थे हमारे यहाँ तो है, तुम्हारे यहाँ क्या है? उन्होंने कहा तुम्हारी तशरीह, तुम्हारी शरीयत में लोग हैं यहाँ दावत और तबलीग शरीयत का लफ्ज बोला उसने, इनको मालूम ही नहीं है कुछ भी, लेकिन बड़े हुए हैं, बहुत बड़ी बात ये बात कर रहे हैं। आगे पीर साहब उन्होंने कहा, सईदा साहिबा चली गई हैं, पीर साहब उन्होंने ये कहा कि आपकी शरीयत में मेरे मानने वाले कुरान और हदीस से ना पीर साहब कुरान और हदीस से आपकी शरीयत में एक जो है उम्मे साहबा आप जबरदस्ती बीच में आई हैं। उस बात में कोई ऐसी बात नहीं कि आमिर नजीर ने कोई उनसे साहब आप मुझे भी बोलने नहीं दे रही, तो ये तो थोड़ा सा आप देखिए मेरी बात सुने एक सेकंड। मेरी बात तो पूरे लोगों को सुनाने दीजिए, मुझे अपनी बात तो रखने दीजिए साहब, मेरी बात तो रखने दीजिए। देखिए वहां पर जो वो बात हो रही है, आमिर नजीर साहब वो डॉक्टर हैं, ये बड़े बड़े जो यहाँ पर तबलीग कर रहे हैं, उनको लट मार रहे हैं, लट। एक मसला तुम लोग नहीं जानते, तबलीग कर रहे हो, कहा मैं जानता हूं हमारा, तुम्हारा क्या है बताओ, तुम्हारा क्या है? कोई जब बता ही नहीं सकता, ही वो ऐसा कर रहे हैं। कहा अच्छा की जरूरत भी नहीं उसने कहा। वो तो उनको लट मार रहे हैं, ना कि उनसे फतवा लेने गए हैं, उनको उनका नक्शा दिखा रहे हैं कि तुम्हारा जिसको नबी मानते हो, उनका तो ये कहना था कि मेरे मानने वाले दलाइल की रोशनी से लोगों के मुंह बंद कर देंगे, एक फतवा नहीं जानते। ये है वो बात। को वो कह रहे हैं कि आप ये मंशूर लेकर अब आप जाएं और कहें कि हमसे फतवा मांगने, आप उनकी बात को टोक कर रही हैं। उम्मे साहबा तो जबरदस्ती घुस गई हैं, उन्होंने तहमदियों से पूछा ही नहीं, जबरदस्ती दे रहे हैं। उम्मे साहब आप इस बात को फैलाओ कि हमारे पास आता है आमिर नजीर और हमसे फतवा मांगता है, लिहाजा हम मुसलमान हैं। ये तो वहाँ उन्होंने ये बात मांग रहा है ना। आपको उमेर बाप की बात की ही समझ नहीं आ रही। उमेर बाप की बात को पहले समझे। उमर बाप की ब्रॉड पर जाकर ये बात कह रही है कि ये बंदा आपसे फतवा तलब कर रहा है, आपकी शरीयत का पता कर रहा है, इसमें ना मेरा मामला है ना किसी और का मामला। मैंने ये कहा कि आपसे ये फतवा तलब करने आया है, पहले ये इनसे पूछे कि क्या वो आपको मुसलमान मानते हैं? शरीयत तो मुसलमान की है, फतवा मतलब है कि ये आपको मुसलमान मानते हैं। हम लोग अब मेरी बात सुने, मैंने जो बात की है, नहीं गाली नहीं दे रहा पीर साहब, लेकिन झूठी तो बोल सकता हूँ ना, कैसे झूठी? अगर आराम से बात करेंगे तुम्हारी बात समझ में नहीं आएगी, बेहतर समझ में आएगी। उम्मे साहिबा ये अहमदियों ने जबरदस्ती आपके मुंह में ये बात डाल दिया कि आइंदा देखो ये हमें मुसलमान समझ रहा है, आप गवा रहे हैं।
ये जबरदस्ती डाल रहे हैं। पीर साहब आपको बात की समझ नहीं आ रही, नहीं, मैं पीर क्या साहब करूं? ये जो सुबह से इल्जाम लगा रही थी कि पीर आमिर साहब, भाई ने इसके आपको जना का बात फतवा समझ लिया नहीं आ रही। है, उसमें ये पीर झूठी है साहब, कि नहीं? मैंने क्यों नहीं आपसे बोलते ये हाँ कहा पीर था साहब कि आप? मुझे आमिर नजीर से कहे मेरी जो बात वहां पर हुई थी वो अब ये थी माइक कि लगा मुझे कर साबित बोलेगी। करे, मुझे साबित करे। इसने कहा ये बद पीर किरदार साहब, है तो मुझे साबित करे। ऑडियो मुझे आपने इसने सुनी, कहा ये उसमें जालसर फतवे की है, भी मुझे बात साबित नहीं करे। है, उसमें बेटा, सजा बेटा, की बात है। इसको आपकी जरा बात म्यूट वहाँ लगाए पर भी हुई नीचे नहीं उतारे है। इसको। देखे अब ये चीखे इसको नीचे मारेगी, उतारिए अभी। झूठी औरत नीचे अब उतारिए। ड्रामा अपने बाल नोचेगी, पीर साहब, इसको अपने नीचे गालों पर उतारिए थप्पड़ अभी। मारेगी। नीचे उतारे और एक औरत पीर साहब, मेरे चार पांच आपके इसको आगे नीचे सवाल उतारे थे। प्लीज। 5 सवाल ये थे कि एक ये था कि क्या इसने कादियानियों को मुसलमान माना जो उनसे नहीं। फतवे ले रहा है, नंबर 1। दूसरा मैंने कहा था कि मुझे साबित करे कि मैं मुद्दा टुंडा की बेटी हूं। तीसरी मुझे ये साबित करे कि मैं जो हूं दारसर हूं। चौथा मुझे ये साबित करे कि सफदर टेंटो वाला जो है वो 8 साल पहले फौत हो गया है। और पांचवा मैंने ये कहा था कि इसने ये कहा कि ये इसके कपड़े उतारना जो है सुन्नत है। ठीक है, ये मुझे साबित करे कि मेरा उस औरत के साथ क्या मिलता है। तुम हमें गालियां देते हो, नीचे उतार दें आप।
ही ना कि उसने ये अल्फाज बोले। नंबर 1, यही मैंने कहा था कि अब इसका मतलब है कि वो ये बातें उनसे पूछा जा रहा है या उनकी शरीयत की बात कर रहा है। इट मीन्स कि इनकी नज़र में मिर्ज़ा साहब जो है या उनके मानने वाले मुसलमान हैं। नंबर 1, ये बात तो साबित होगी कि उमर बाब ने झूठ नहीं बोला। उमर बाब ने बिल्कुल वही बात की है। उमर बाब ने कोई इल्ज़ाम तराशी नहीं की उसके ऊपर। दूसरी बात मैंने ये की कि एक बात अब्दुल्ला ने आपके सामने की कि ये बुढ़ी औरत है, आपने इसका क्या चाटना है। नंबर 1 आपके सामने की। दूसरी बात आपके सामने की कि ये डांसर रुपए के ऊपर ये शौकी चंगड़ के साथ डांस किया करती थी, आपके सामने की। कुछ ब्रॉड के ऊपर इन्होंने कहा कि मैं खेल लूं अपना सफदर टेंटो वालों की। कुछ के सामने इन्होंने कहा कि मैं दुबई में डांसर हूं। अब किसके सामने इन्होंने मतलब जो बातें की वो मैंने आपके सामने पेश की हैं। मैंने ये 5 बातें आपके सामने, एक में तो मैं सच्ची साबित हो गई कि इसने कहा कि आप लोगों की शरीयत में आप लोगों का क्या फतवा है, ये आपके सामने साबित हो गया। ठीक हो गया। नंबर 5 मैंने आपने 3 चीजें अपने कानों से सुन ली, बाकी ब्रॉडों की मैं आपको सुना देती हूँ। कुछ चीजें आपने खुद सुन ली हैं। पीर साहब मैंने तो कोई बात गलत या इल्जाम तराशी की ना मैंने गलत इजाजत है मुझे मेरी तसल्ली से बात सुन लीजिए मेरी बहन। जिस तरह से आप बता रही है ना, जिस तरह से कादियानी बता रहे हैं, वैसे आमिर नज़ीर ने बात नहीं की पहली बात, बल्कि उनको लट मारा। क्या कहा हमारे शरीयत में अगर जना हो, अपने शरीयत को अलग कहा। जाहिर बात तो वो उनका शरीयत हम तो गलत समझते, लेकिन वो समझते कि वो शरीयत पर है। कहा तुम लोग क्या है, तुम्हारे यहाँ क्या है बताओ। कोई जवाब नहीं दे सका। कहा किसी मुरब्बी से पूछ लो, कोई जवाब नहीं दे सका। कहा ये है वो कौम, ये है वो उम्मत जिसके बारे में मिर्जा जी का कहना ये था कि दलाइल और बुरहान के रूप से मुखालिफ की मुंह बंद कर देंगे। हालांकि खुद जो है वो भाग रहे थे। क्या मुंह बंद करना था यहाँ पर। मैं छोटी सी यहाँ पर बात अर्ज करना चाहता हूँ। ये बात अपने ज़हन में रखें प्लीज। मुझे बात सुन लें, मैं इजाजत चाहूंगा। उन्होंने ये कहा था कि आप अपने काम अपने जिम्मे रखें, हमारे ऊपर डाल के ना कुछ ना करें, आपने जो करना है करें। उन्होंने ये भी क्लियर कर दिया था। अच्छा मैं गवाही आपके ऊपर जना का इल्जाम तो नहीं ना लगाया आपके ऊपर। मैंने तो ये मेरी बात सुने एक सेकंड। मैंने जो बात की है ना, मैंने वहां पर ये नहीं कहा कि मेरे ऊपर उसने बैठ कर इल्जाम लगा रहा था, ये बात की थी। मैंने ये कहा था कि पीर साहब अपना ये अब आमिर नज़ीर वहां से जिना के फतवे ले रहा है और वहां पर ये बात कह रहा है कि आप लोगों की शरीयत। इसका मतलब ये हुआ कि आमिर नज़ीर इनको मुसलमान मानते हैं जो वहां से फतवा तलब कर रहे हैं। नंबर 1। दूसरी बात मैंने ये की थी, 5 बातें अपनी की थी कि ये मेरी बातें इन्होंने की है, इसको सही साबित करें। अब था सारे भाई सुन लें। आमिर साहब ने वीडियो मेरे पास मौजूद है, मैंने क्लिप बना दिए हैं और मैंने पोस्ट भी कर दी है। आमिर साहब आए थे कुरान पाक से बात करने और उन्होंने कहा जी मैं कुरान पाक से बात करूंगा। दूसरी बात उन्होंने ये की कि मैं शरीयत आपकी शरीयत से बात करूंगा। सच्चाई नहीं सुन सकते ताहिर भाई। तो अस्कानी साहब एक मिनट ठहर जाइए। आप नहीं, किसी ने उतारा था आपको, मैंने नहीं उतारा। वो हादी ने उतारा ना कि उनको सच्चाई पसंद नहीं, मैंने नहीं उतारा जी। मैं यहाँ पर मेरे पास कोई कंट्रोल नहीं है जी। गलत मैंने उतारा होगा, वो मैंने उतारा। मेरे पास भी कोई कंट्रोल नहीं है। ये तो वही तो कह रहा हूँ कि आप तो उतार ही नहीं सकते। उतारा होगा इनमें से एक किसी ने ना, कोई नहीं मान रहा। नहीं, वो किसी मॉडरेटर ने उतारा। भाई उम्मे साहिबा से मैं बात कर रहा हूँ तो थोड़ा सा हमें मौका तो दे दीजिए। उम्मे जब बात करती है पीर जी आप बात करें, बाद में मुझसे भी बात करें। ये गंदा गलीज इंसान जो नीचे बोल रहे हैं, मेरा झूठ नहीं, ये आमिर नज़ीर का उम्मे थले ना दे, उसका किरदार सामने आया। आमिर नज़ीर का किरदार सामने आया। मैंने चीजें रखी थी म्यूट कर थले ना दे पीर साहब के पास। पीर साहब पहला तो ये कि आमिर नज़ीर कादियानियों के पास जाकर, जमाते अहमदिया के पास जाकर, मरज़इयों के पास जाकर ये कहता है कि शादीशुदा औरत अगर जिना करे तो आपके पास क्या फतवा, आपकी शरीयत क्या कहती है। इसके ऊपर इसका मतलब ये है कि वो वहां से फतवा तलब कर रहा है, तो पहले इसका मतलब ये कि वो मुसलमान मान चुका है। नंबर 1 इसका जवाब ये मैंने बात की थी। दूसरी बात मैंने की थी जो अब्दुल्ला साहब ने यहाँ
3 बातें पीर साहब के सामने कर दी और बाकी 3-4 जो थी मैंने कहा बताई कि इसका मुझे साबित करे। मैंने ना किसी पे इल्जाम लगाया मैं कोई अब्दुल्ला तेरी माँ जैसी हूँ, मैं तेरी बहन जैसी हूँ, तू लगा अपनी माँ का पल्लेदार यहाँ पर मैं तुझे सारा तेरा डट्टा कट्टा निकाल के दूं तेरी माँ कौन थी, लगा यहाँ पर मेरी तो माँ का भी पूछ लो मेरे बाप का भी पूछ लो। अल्हम्दुलिल्लाह ये उसका पीर था जो बाप में बलागत था और काम अंगली होगी की थी अब नजीर की, मेरा काम ऑफिसर, मेरी माँ पढ़ी लिखी, समझ आई। आप अपने आप को दरमियान में क्यों लाती हैं, ये बताएं ना, आपकी वजह क्या है? वो बात कर रहे हैं, वो फतवा पूछ रहे हैं उनसे, तो आप क्यों बीच में लाती हैं अपने आप को? देखिए मेरी बात सुने, मैं ना भी मैंने उस मेरी बात सुने, नीचे चला गया, वो आपके साथ बैठा ही नहीं है, आप फिर भी उस पर इल्जाम लगा रही हैं। मेरी पहले बात सुने, अब मुझे बताए मैंने क्या इल्जाम लगाया उसके ऊपर, बताए। मैं इजाजत, एक मिनट पहले मुझे ये बात बता रहे थे, इल्जाम क्या लगाया मैंने? मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ, आप किसी गैर मुस्लिम से जाकर फतवा ले सकती हैं। इल्जाम क्या लगाया? आप किसी गैर मुस्लिम से जाकर फतवा ले सकती हैं? नहीं, मैं नहीं ले सकती। ये सरकारी ले सकते हैं, और ये सरकारियों को ये भी पता है कि कुरान पाक से कादियानियों से बात भी करनी है, ये सब कुछ मानते हैं। अभी ये जितना मर्जी भी मुंह छुपाएं तो इनकी अपनी मर्जी है। बहरहाल मैं ऐसा कोई बात नहीं करना चाहता जिससे किसी का मैं किसी गैर मुस्लिम से फतवा लेने नहीं जाऊंगी भाई। ये आज इस बात से साबित हुआ जफरुल्लाह शाह से लेकर हम शाहिद गैंडा, क्योंकि वो यही कहता रहा है कि तुम लोग कुरान और हदीस से जाकर इनसे बात करते हो तो तुम लोग इनको मुसलमान समझते हो। देखिए हम यहाँ बैठ के इनके कादियानियों के बुरोड पे बाई बाई कर रहे, कहते तुम इनको मुसलमान समझते हो। पता पड़ा एक आधा दर्जन जो गालीबाज दुनिया का रुस्वातरीन लोग जो एक दूसरे के साथ बदकारी कर रहे हैं अभी भी बैठकर वहां पर, वो मुसलमान है, बाकी हम सब काफिर हो गए। पीर साहब जो बदा कहते हैं ना, ओ मैं ते इना दे नाल इना दी किताबां ते गल करना वा, मैं ते किताबां ते गल करना वा, मैं ते मिर्जा दी किताबां कट के लियांदा वा ते अज फतवे कुरान और हदीस दे उत्ते, अज अमर नजीर दे फतवे कुरान और हदीस दे उत्ते मुसलमान समझते हैं। सिर्फ तुम लोग जो कौम लूत का काम करते हो, चंद लोग, तुम लोग सच्चे थे, हम लोग तो पागल थे। अच्छा। सारे के सारे। जाहिद साहब अगर आप मुझे इजाजत दें, जाहिद साहब अगर आप मुझे इजाजत दें, मैं काफी देर से आप दोनों को सुन रहा हूँ, सबको। मैंने आपसे मुझे कहाँ सुना जा रहा है सर? संजीदगी से मेरी बात कहाँ सुनी जा रही है? आप भी तो इंसाफ कीजिए सर। मैं आपसे ये अर्ज करना चाह रहा हूँ, मुझे बात तो कर रहे थे, मेरी बहन मुझे बात नहीं करने देती, बाकी उन तो छोड़ दीजिए। सर कोई बात नहीं, लेकिन मैं आपसे सिर्फ एक बात अर्ज करना चाह रहा था। देखिए आपको मैंने पहले भी किया था, मेरे बाप बहन, मेरे बाप मेरे बाप बहन जी खान साहब बात करें आप प्लीज मुझे थोड़ा सा वक्त दे दीजिए। मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाह रहा था कि जाहिद आसकानी साहब से, कि जाहिद आसकानी साहब लोग आपको प्यार से पीर कहते हैं, और मैंने आपको पीर नहीं कहा क्योंकि मेरा पीर कोई और है, ठीक है? मैंने आपको अर्ज किया था, उसमें कोई छुपाने वाली बात नहीं, कोई बुरा मानने वाली बात। मैं अहमदी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और अभी मैंने आपसे, ये तो हमारी बहन है, हम उनसे मोहब्बत जहाँ तक इंसानियत की है हम रखते हैं, और आपसे भी मैंने ये अर्ज किया था जब आपने कहा कि हमें अहमदियों की शरीयत से, आपने कहा कि हमें अहमदियों की शरीयत से, आपने कहा कि हमें अहमदियों की शरीयत से, मैंने उसके साथ आपको ये भी अर्ज किया था कि देखें फारसी में कहते हैं हिफ्ज़ मरातब ना कनी जिंदगी। फिर मैंने आपसे ये अर्ज किया था कि काइंडली बराए मेहरबानी आप चूंकि एक डिसेंट आदमी मालूम होते हैं, तो आप कादियानी की जगह अहमदिया जमात जो प्रॉपर नाम है वो आप ले लें। तो आपने वादा किया कि ठीक है कि ऐसा मैं करूंगा, लेकिन मैं पहले गुस्से में था तो मेरे मुंह से कादियानी निकल गया। ठीक है, हम आपकी बात को समझते हैं, हम भी इंसान हैं, हम भी गुस्से में जज्बात में आ जाते हैं। अब मैं आपसे सिर्फ ये बात कहना चाह रहा हूँ, जो जिस बात ने मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन दिया कि मैं आपको कुछ एक छोटी सी बात अर्ज कर दूं 30 सेकंड्स के लिए। देखें
وہ جو بھائیوں کی ابھی شیخ صاحب نے آڈیو پلے کی ہے نا، اس میں ان احمدی بھائیوں نے بہت مناسب جواب دیا ہے. اور میں اب آپ کو اس کی وجہ یہ ہے کہ جب عامر نذیر صاحب آئے انہوں نے کہا کہ آپ کی شریعت میں اس کی کیا سزا ہے. ٹھیک ہے، ٹیکنیکلی ایک طرح سے رباب بہن ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے پوچھا، لیکن ہم وہاں دوسرے مذاہب کے پاس بھی جا کے پوچھ لیتے ہیں. حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام یہودیوں کا معاملہ حل کرنے گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے توریت منگوائی، اور توریت کے مطابق انہوں نے کہا کہ اس میں تمہاری شریعت میں کیا ہے. تو ہم نعوذ باللہ کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ لاؤ تمہاری شریعت کیا کہتی ہے، تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہودی ہو گئے. یہ حدیث بہت مشہور حدیث ہے، آپ کو معلوم ہے اس حدیث کا. ٹھیک ہے، دوسری بات، یہی بات اس احمدی بھائی نے کہا کہ یہ کیس بائی کیس بیسس ہے، دیکھا جائے گا کیس پہ، اور انہوں نے بہت مناسب بیلنس جواب دیا. اچھا، یہ تو مجھے ان کے جواب سن کے مجھے خوشی ہوئی کہ انہوں نے اپنی کسی پری کنسیو جلدی میں کوئی ایسی بات غلط منہ سے نہیں نکالی جو کہ مناسب نہ ہوتی. اچھا، دوسری بات، وہ تو یہ کہہ کے انہوں نے ان کو ایک اخلاق سے اس چیز سے منع کر دیا کہ ہمارا اس میں کوئی علم نہیں ہے اس معاملے میں. اور ظاہر ہے یہ جو لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں یہ میری طرح آپ کی طرح، آپ تو ماشاءاللہ عالم آدمی میں معلوم ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر دوست تو ایسے ہی روزمرہ کے عام کامن لوگ ہیں. تو ان سے یہ ایکسپیکٹ کرنا، ان سے یہ توقع کرنا کہ اگر ان کو ایک مسئلہ نہیں پتا، اوہو تو عامر نذیر نے لٹھ مار دی، جی ان کو پتہ نہیں چلا اس بات کا، ان کو اپنا پتہ نہیں ہے، وہ تو لٹھ مار دی. دیکھیں یہ چوسنی دینے والی بات جو ہے نا، یہ نہیں کریں آپ. ہمیں معلوم ہے، ان دوستوں نے اپنے ایمانداری سے بات بتا دی کہ سر ہمیں معلوم نہیں، ہم معلوم کر کے بتا دیں گے. علم مومن کی میراث ہے، نہیں ملتی. وہ کہیں سے جا کے کہتا ہے کہ میں آپ کو معلوم کر کے بتا دیتا ہوں. اس میں بری کیا بات تھی؟ اس میں لٹھ مارنے والی کون سی بات تھی؟ یہ آپ نے تھوڑا سا اس کو ایگزیجوریٹ کیا. ٹھیک ہے، اپنی فتح کا جھنڈا گاڑنے کے لیے ایسا نہیں کریں پلیز. آپ ہمارے مہمان ہیں، ہمارے عزت دار مہمان ہیں، اور ہم آپ کی باتوں کو ہمدردی سے سن رہے ہیں. جتنے بھی احمدی یہاں بیٹھے ہیں، لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، آپ کے ساتھ میری خاص طور پہ عمر رباب بہن کے ساتھ ایک پرانا، اب تو مجھے ان سے مطلب ایک فیملی کی طرح کا وہ مجھے معلوم ہوتی ہیں، اور میں ان سے ہمیشہ بڑے ادب اور احترام سے بات کرتا ہوں. لیکن میرے نظریات، میری جو سمجھ ہے، فہم اسلام کا، دین کا جو ہے، وہ بھی اسی طرح ہے. اس کے پیچھے ریزنز ہیں، دلائل ہیں، جیسے آپ کے پاس اپنے دلائل ہیں. اگر میں آپ سے ایک معاملہ پوچھتا ہوں اور آپ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں معلوم، تو میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کو میں نے لٹھ مار دی، آپ کو تو پتہ ہی نہیں ہے. میں برتری نہیں جتاؤں گا. نبی علیہ السلام کو، جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ حدیث میں آیا ہے بخاری مسلم، کہ وہ یہودیوں کا مقدمہ حل کرنے گئے. انہوں نے کہا کہ لائے میں آپ کی شریعت کے مطابق، آپ کی شریعت کیا کہتی ہے؟ اور عبداللہ بن سلام جو یہودی عالم تھے، جو مسلمان ہو چکے تھے اس وقت، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ یہودی چھپا رہے ہیں آپ کے سامنے توریت. اور نبی علیہ السلام نے اپنے نیچے سے گدی جو یہودیوں نے ان کو بیٹھنے کے لیے دی تھی، اپنے نیچے سے وہ گدی نکال کے آگے رکھی، اس کے اوپر تورات رکھی، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس تورات پر، اس کے اتارنے والے پہ ایمان لاتا ہوں. اور ساتھ میں انہوں نے اس کی شریعت کا متعلق جب پوچھا، انہوں نے آدھی بات بیان کی، کچھ بات انہوں نے چھپائی. اور وہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ نے، جو یہودی عالم تھے، پہلے مسلمان ہو چکے تھے، انہوں نے نبی علیہ السلام کو اطلاع دی کہ اس میں کہاں وہ نبی علیہ السلام سے بات چھپا رہے ہیں. تو وہ بات کھل گئی. اگر نبی علیہ السلام نے ان کی شریعت کے مطابق ان سے پوچھ لیا کہ لاؤ میں بتاتا ہوں تمہارا کیسے فیصلہ ہوگا، تو نبی علیہ السلام نعوذ باللہ من ذالک، ہم ایسا تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن یہ جو لاجک آپ پیش کر رہے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. عامر نذیر صاحب آئے، انہوں نے پوچھا کہ آپ کی شریعت کیا ہے. ہمارے دوستوں نے بڑا مناسب جواب دیا کہ جی ہمیں یہ کیس بائی کیس بیسس ہے. دوسری بات ہے کہ ہم معلوم کر کے بتا دیں. میں آپ کو دیتا ہوں سر، میں آپ کو دیتا ہوں. میرا صرف خان صاحب بس کر دو، بس کر دو خان صاحب. ادھر مودی کی بیٹی کا ایک اور جھوٹ پکڑا گیا ہے، آپ کو اپنی لگی ہوئی ہے، وہ پھر اسپیکر لگا لیتی ہے جب جھوٹ پکڑا جاتا ہے تو نیچے اتار دیں پلیز. زاہد بھائی، میں مذہبی بات نہیں کر رہا، میں مذہبی اینگل نہیں دے رہا، لیکن وہ آپ پھر دہرا رہے ہیں ان باتوں کو. جی اب تھوڑا سا میں نے تو آپ کی خدمت میں حدیث پیش کر دی حضور. میں نے آپ کو ٹھیک اچھا دیکھیں میں بات مکمل کر رہا ہوں. 10 سیکنڈ آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دے دیجئے. میں نے بھی بات کرنی ہے، مجھے بھی ٹائم چاہیے. میں یا چاہے دے مجھے. ٹھیک ہے اعلیٰ حضرت صاحب، مجھے ذرا 10 سیکنڈ دے دیں میرے بھائی، میں ذرا بات کو کمپلیٹ کر دیتا ہوں. تو زاہد آشقانی صاحب، میں نے کوئی اس کو مذہبی ٹچ نہیں دے رہا. وہ ہم دلائل، وہ جو ہمارے آپ کے اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن یہاں پر ہم
ایک انسانیت کے ناطے ایک ہمدردی میں، جینوئن ہمدردی میں اپنے ام ربا بہن کے ساتھ، اور آپ بھی تشریف رکھتے ہیں، آپ لوگ قابل عزت ہیں ہمارے لیے، لیکن اسی طرح کی ہم عزت کی ایکسپیکٹیشن آپ سے بھی کرتے ہیں، جو کہ کوئی بھی نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ غیر قوم کا بندہ ہے تو اس کی، غیر قوم کا کوئی معزز آدمی تمہارے پاس آئے تو اس کی عزت کرو. ٹھیک ہے، میں آپ کو نبی علیہ السلام کی طرف ہی توجہ دلا رہا ہوں، میں اپنی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں کر رہا. جزاک اللہ سر مجھے سننے کے لیے، تھینک یو. آپ بات کر لیں. ہاں جی، میں نے ابھی تک کوئی آڈیو نہیں سنی جس پہ بحث ہو رہی ہے. اور زیادہ کانی صاحب یہ اسلام میں یہ جی پیر صاحب یہ ابو میں ایک منٹ بات چیک کر رہے ہیں، خنزیر کا ایک آئی ڈی ہے، یہ ذرا اٹھا لیں اس کو. میں مینوں گل کرن دے ذرا، یہ ایک منٹ یہ ابو خنزیر کو اٹھا لیں. مجھے یہ بتائیں اسلام میں زنا کب سے منع پیر صاحب؟ مجھے تو نہیں لگتا منع ہے زنا. بتاتا ہوں، ایک سے حضرت مسلم نے منع کر دیے، زنا اجازت نامہ نہیں ہے، حضرت مسلم کی کتابوں میں نہیں ہے، وہ زنا کی اجازت نامہ نہیں ہے. یہ سب جھوٹ ہے. اسلام میں زنا کب سے منع ہو گیا؟ میں تو حوالے دے سکتا اپنے ساتھ کے اعلیٰ حضرت ابھی جو ہے نا موضوع کو چینج نہ ہونے دے پلیز پلیز. یہ ابو خنزیر کو نیچے سے اٹھائی میں ذرا. اچھا ذرا آڈیو چلائیں دوبارہ، میں بھی سننا چاہتا ہوں. پھر میں نے نہیں سنی نہیں، وہ آڈیو پوری نہیں سنائی گئی. میں آپ کو بتاتا ہوں، میں اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں. بھائی ابو خنزیر کو اٹھائی پہلے. عمر بات صاحبہ ایک منٹ خاموش ہو جائیں. عامر نذیر نے بار بار آ کر کہا تھا کہ قرآن حدیث میں کیا حکم ہے، قرآن میں کیا حکم ہے. رزقانی صاحب ایک منٹ آپ بھی تھوڑا سا بند کر لیں منہ. اس نے بار بار قرآن سے فتویٰ دو، قرآن سے بتاؤ. میں قرآن سے بات کرنے کے لیے آیا ہوں. احمدیوں میں ڈاکٹر صاحب ہے نا ہمارے، ان سے جا کر پوچھ لیں. اور یہ اوپر شیخ ہادی صاحب بیٹھے ہیں، ان سے پوچھ لیں. اس نے بار بار 50 مرتبہ میں قرآن سے بات کرنے آیا ہوں. اچھا میں ویڈیو سناتا ہوں، صبر کریں. اس نے بات کی ہے، اور یہ نہ کہیں کہ اس نے تو قرآن کی بات کی نہیں ہو تو ان کی شریعت کی بات کر رہا ہے. وہ پوچھ ہی قرآن سے رہا تھا. تو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ میں دیکھوں گا، قرآن سے دیکھنے کے طلب بات ہے، میں دیکھوں گا، اس کو دیکھ کر پھر بتاؤں گا کیا فتویٰ اس کے اوپر. یہ اس نے جا کر فتویٰ قرآن پاک سے مانگا تھا. اس بات میں عمر بات نہیں کہہ رہی ہے. عمر بات کو ایسے جھوٹا نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اس معاملے کو میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے. دیکھیں میں نے وہاں پر جتنی بار وہاں پر کہ میں نے یہ سنا پیر صاحب اب عامر نذیر کی نظر میں یہ کتنے طرف کر رہے ہیں، تو کیا جماعت احمدیہ کا مسلمان مانتا ہے؟ نمبر 1. دوسرا مجھے یہ ثابت کرے، پیر صاحب نے کہا کہ یہ باقی چیزیں جو ہے یہ تو ان کی ہو گئی. میں نے کہا جی یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ حضرت علی کے مقام تھا اس کے پاس، کیا اس کو کوئی اتھارٹی تھی؟ کیا مجھے یہ اس عورت کی طرح ثابت کرتا ہے؟ کیا یہ مجھے جو ہے اس کے پاس کوئی اختیار تھا؟ کیا میں مدہ ٹنڈا کی بیٹی میں نے اپنے باپ کی تصویر لگائی؟ یہ جو الزامات لگائی ہے ان کو ثابت کرنا اس کا کام ہے. یہ میں نے 5 چیزیں پیر صاحب کے آگے رکھی. میں نے کوئی بات نہ غلط کی ہے، نہ مجھے ضرورت ہے غلط کرنے کی. چاہتا ہوں وہ سنیں پوری ذرا. اب پھر آڈیو سنائیں گے. سنو نہیں کسی کی، یہ بات کرے، دوسرا آئے، تیسرا بات کرے، چوتھا ہے. بھائی تھوڑا ہماری بھی تو سن لو. خان صاحب کو بھی سن لو، کیا ہو رہا ہے؟ ہاں سن تو لو. خان صاحب اجازت ہے محترم؟ سن لیں آپ کو تاکہ بات سمجھ آ جائے. ہاں یہ دیکھو پورا بات سمجھائیں گے، اس کے بعد پھر کوئی اور سمجھائیں گے. ایک بات میں اپنا بات وہ سمجھا ہی نہیں سکتا. زاہد صاحب جی سر، میں تھوڑا سا نہیں سر، وہ کوئی آپ کو نہیں روک رہا. میں صرف 5 منٹ کے لیے فون پہ ہوں. کیوں نہیں بات کرنے دے رہے خان صاحب؟ جی سر نہیں سر، خان صاحب ابھی بات تو کر رہے تھے سر. آپ کو میں یہ عرض کر رہا ہوں، مجھے 5 منٹ دے دیں. میں فون کال پہ ہوں، میں 5 منٹ میں حاضر ہوتا ہوں. 5 منٹ دے دوں، 5 منٹ کے بعد پھر مجھے ایک اور 5 منٹ مانگے گا. 2 منٹ میری بات سن لیجئے نا سر. میں نے فون ہولڈ کر کے کیا. اس وقت سے پیر صاحب بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیوں نہیں بات کرنے دے رہے؟ بڑے افسوس کی بات ہے. ٹھیک ہے، بات تو کرنے دیجئے. چلیں سر آپ بات کر لیں، بات کریں. ٹھیک ہے، میں اپنا فون ہولڈ کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی، آپ بات. جب یہ بات کی گئی کہ عامر نذیر صاحب نے
मुसलमान समझकर, इनको मुसलमान समझता है, इसलिए जाकर उनसे पूछा। लड़की है, क्या हो गया? लड़कियों की बात नहीं, क्या है लाइफ से हटकर है ये यार। कहाँ से गया, ये कहाँ से? एक सेकंड, बोलना कौन सा म्यूट करें अपने आप को। हाँ जी, चलो पीर साहब बात करें। आमिर नजीर साहब, जी पीर साहब करें, बात करें जी। आमिर नजीर साहब जब वहां पर गए थे, उनसे ये कहा कि भाई तुम लोग अगर कोई ज़िना हो, क्या सज़ा है, क्या हद है तुम्हारे यहाँ? तुम्हारे यहाँ, हमारे यहाँ मालूम है। उन्होंने कहा हमारे यहाँ तो मालूम है हमें, तुम्हारे यहाँ क्या है बताओ। कोई नहीं बता सका। आप कहते हैं बड़ा अच्छा जवाब दिया। क्या जवाब दिया? पीर साहब जो आपके यहाँ है वो आप ही भाई बता दें एक क्या है। मिनट, एक मिनट, जो हमारे यहाँ है वही है। बात नहीं हुई, जिस तरह से वो छोड़ दीजिए हादी साहब, ऐसे बात नहीं हुई, ऐसे बात नहीं हुई। मैं इसलिए कह रहा हूँ पहले ऑडियो पूरी सुने प्लीज। सुन दिया हमने ऑडियो, नहीं सुनी, मैंने रिकॉर्डिंग की प्ले करूं उसको? नहीं, मैं हादी साहब बात सुनिए, पूरी रिकॉर्डिंग सुने, पूरी रिकॉर्डिंग सुने प्लीज। आप लोग बात करने देते ही नहीं हो, बस शोर शराबे के आदमी सुने। भाई बात करने दीजिए, बात करने दीजिए मुझे। कुरान तो सिरोज कहते हो, कुरान ये हालत है, ये इंसाफ देने चले हैं। तो पीर साहब आप बात को समझ नहीं ना रहे। पहले भाई मेरी बात तो पूरी बात सुने ना पहले। मेरी बात तो सुनो, मैं नहीं समझ रहा हूँ ये पूरी पीर दुनिया साहब नहीं पहले आप रिकॉर्डिंग सुने, पहले आप उसकी बात मोहतरमा, सुने। आप मेरी बात सुनो। अच्छा मैं क्या आप मेरी बात तो सुनो। करने से कुरान तो सिरोज ये बंदा यहाँ ओके खान साहब ये कह रहे थे कि नबी अलैहिस्सलाम ने बुलाया। झूठ, ये झूठ बोल रहे हैं। ये समझते हैं कि हम इन झूठों को सुने? अच्छा मैं क्या ये झूठ है। ऐसी गल करने से कुरान एक मिनट जरा म्यूट करना पीर साहब प्लीज। म्यूट करो। जी गल की ना करो, बाकी सारी गल्लां ठीक है। अच्छा मैं क्या, मैं सुबह भी आया सी गल करनी सी कुरान तो सिरोज कहते हो, कुरान से बात कोई नहीं करता, कुरान से बात कोई नहीं करता। जी पर गल की जा सकती कुरान तो। वो नजीर भाई अपना हजरत अली वाला ते क्लियर कर लो मामला। अच्छा वो ऑडियो हजरत अली वाला मामला प्लीज क्लियर कर लो, क्योंकि ऐसे क्या करें ये ते गल कर सकते हो ते कुरान से पहले कुरान देखो असल वो जरूर कर लेने हैं, मसला ये बाद में आप जिसकी बाद में पहले कुरान चाहे गुस्ताखी कर सकते हैं, पहले कुरान बात करें यार, जो आप कहना कह लें, लेकिन पहले कुरान से बात करनी है। नहीं वो एक वो नहीं करनी कुरान नाल गल में हो गया। आप क्या कहने जो कहते कुरान से बात करनी, कुरान से बात। एक मिनट जवाब भाई प्लीज जरा देखिए, हमने ये जरा ध्यान रखना है कि अगर एक बंदा कुरान करीम से बात करने का दावा करके आया है तो बात कर लेते हैं। कमलात भाई मौजूद है, मैं क्योंकि पेशेंट बिजी हो जा रहा है, से तो बात होती रहेगी ना। कुरान अहले बैत की गुस्ताखी जी इतनी की सुन ली है। जी क्या कह रहे हैं प्यारे भाई? से कह रहा है पीर साहब, आप आमर नज़ीर को एक जगह पे पलीद जानवर साबित कर चुके हैं, तो आप उसकी हिमायत में इनडायरेक्ट या डायरेक्ट कैसे बोल सकते हैं? मुझे ये बताएं पहले। आप उसको कुत्ता और पलीद साबित कर चुके हैं एक ब्राड के ऊपर, आप उसकी हिमायत में आप बोल रहे हैं इनडायरेक्ट डायरेक्ट। एक बात अच्छा, मैं जी राहिल भाई मैं अपनी थोड़ी सी करेक्शन कर दूं जाहिद अस्कानी साहब। अब आप एक तकरीर कर ले और उसमें थोड़ा जाहिद अस्कानी साहब, मैं अगर उसका जवाब मैं देना चाहूँ तो फिर जो है हादी साहब को वो बीच में कूद पड़े और वो कोई सवाल करे, उसका जवाब देना चाहूँ फिर इस तरह से आप लोग कूदते रहो। नहीं जाहिद अस्कानी साहब बदजनी नहीं करें, हमें समझ ही नहीं आया। कूदते रहो, कूदते रहो। मैं सिर्फ यही कहता हूँ कि मैं आपकी अच्छा मुझे भी बात करने दे, मुझे कॉल स्पेशल करके बुलाया तो मुझे बात कर लेने दे। सर वो अक्सर अपना वो बकर साहब जाहिद साहब काफी देर से इंतजार कर रहे हैं। सर जाहिद साहब आप प्लीज अपनी बात कंप्लीट कर लें। जी जाहिद साहब फैमिली से बात कर रहा हूँ और पैसों का चक्कर है, अगर चाहिए तो मैं आपको दिखा दूं ताकि होश ना उड़ जाए। ये देखें। नहीं सर आपकी बात पे ये सुन रहे कोई ऐसा मसला ये पैसे आए हुए हैं बाहर से तो वो होश ना उड़ जाए लोगों के, तो मैं पैसे गिनती कर रहा हूँ। अब मैं किसी से बात नहीं करना चाहता। मेरे 1000 यूरो चले गए, अब ये जो हाथ में ये ना चले जाए। मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, मैं अपने वाइफ से बात कर रहा हूँ, प्लीज वो पैसा लेकर आए मेरे पे। अच्छा ठीक है सर, मेरा फोन था, मैंने तो फोन बंद कर दिया। और आप राहील साहब आपने एक बराड पर मिर्जा साहब को गालिबाज साबित किया, उसके बाद भी सपोर्ट करते हैं। देखो आपकी ऑडियो मौजूद।
اچھا یار یہ فالتو کی باتیں چھوڑیں، میری بات سنیں. بات صرف سمپل اتنی سی ہے کہ ہمارا تو شروع سے یہی دعویٰ ہے کہ مرزائی جو ہے ان کی شریعت الگ ہے، ان کا اسلام الگ ہے، ان کا قرآن الگ ہے، اور یہ ان کی کتابوں سے ہم لوگ ثابت کرتے ہیں. تو اگر عامر نذیر صاحب نے یہ کہا ہے کہ آپ کی شریعت میں اس کا کیا حکم ہے، تو یہ تو ساری دنیا جانتی ہے، مرزائی خود بھی جانتے ہیں کہ ہم شروع سے ہی ان کے ساتھ جو بات کرتے ہیں یہی کہتے ہیں کہ آپ کی شریعت اپنی ہے. او ابو بکر وہ قرآن کی بات کر رہا ہے، قرآن دو ہے کہ ایک ہے؟ وہ قرآن کی بات کر رہا ہے. قرآن میں تینوں قرآن دسنا، میری گل سن. قرآن کی تینوں دسنا میں پیش کرنا. 135 سال ਚ ਮੌਲਵੀ ਤਾਂ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਦੱਸਣਾ. کیا کرو باقی ساری گلا کی اچھا میں کہا میں صبح بھی آیا کرنے ہوئے قرآن کو کسی روز کہتے ہو قرآن سے بات کرنی کرتا، قرآن سے بات کرنی کرتا. جی گل کی جا سکتی قرآن تو. نذیر بھائی اپنا حضرت علی والا تے کلیئر کر لو معاملہ. سر وہ دیکھو والا معاملہ پلیز کلیئر کر لو ایسا کیا کریں. یہ گل کر سکتے ہو کہ قرآن سے پہلے قرآن دیکھو وہ ضرور کر لیں بعد میں آپ جس کی پہلے قرآن چاہے گستاخی کر سکتے ہیں. پہلے قرآن جو آپ کہنا کہہ لیں، لیکن پہلے قرآن سے بات کرنی ہے. نہیں وہ ایک وہ سوال نہیں کرنی قرآن نال گل میں غائب ہو گیا. آپ کیا جو کہتے قرآن سے بات کرنی، قرآن سے بات کرنی. ایک منٹ جواب میں پلیز ذرا دیکھیے سے بات کرنے کا دعویٰ کر کے آیا ہے تو بات کر لیتے ہیں. کمالات بھائی موجود ہیں، میں نے کیونکہ پیشنٹ کا ذرا بزی ہو جانا ہے، قرآن سے تو بات ہوتی رہے گی نا. قرآن قرآن کی کیڑی لوڑ ہے، کیڑی لوڑ ہے قرآن دی. ڈرامے جڑا روز ایتھے ہوندا ہے، پہلے قرآن کدھر گیا قرآن؟ اہل بیت کی گستاخی. اہل بیت پہلے نے کہ قرآن پہلے ہوئے. ابھی نے قرآن یاد آ گیا. تسی اہل بیت دے ایڈے لڑتے ہو. گل سنو ہمیں سب گل سنو، پریشان نہ ہو، نہ پریشان کرو. صرف اتنا دس دیو کہ انجلی الزام لگ رہے ہیں کی حقیقت ہے دے بارے گل تے کر رہی ہے. غلط بات ہے عامر بھائی. ایویں پانی چ مداڑی پانے والی گل ہے. کل ٹروتھ سچے سسٹر بھی آئی سی ساڈی برانڈ پہ. اچھا وہ پہ دستے لو جی سب نے یہ سن لیا بات، ٹھیک جی. ہے. اچھا شیخ صاحب اور طاہر بھائی، سر میں انتظار کر رہا تھا زاہد بھائی کا. پہلے میں نے اپنا فون خاص طور پہ اپنا ہولڈ پہ کر دیا، میرا ضروری کال تھی. اب ان کی بھی مصروفیت ہوگی، میں پھر ان سے بات ہو جائے گی، میرا بھی مصروف ہو جاؤں گا. آپ لوگ کیا کریں. موقع دے دیں جی کن کو سر؟ پیر صاحب کو بات کرنے. میں تو ان کے لیے تیار تھا، ان کے کچھ مصروفیت ہو گئی. یہ ڈاکٹر صاحب بھی گواہ ہیں اس بات کے. ڈاکٹر صاحب ذرا بات بتا دیں جو بات اور ہوئی. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ میں نے حدیث جو بیان کی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس میں آپ نے یہ بیان کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا تھا. وہ میری غلطی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بلایا تھا، یہودیوں نے بلایا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا شریعت کے مطابق فیصلہ کرنے کے لیے. تو وہ یہ بات میں صرف ان سے کہنا چاہ رہا تھا، اپنی کریکشن کرنا چاہ رہا تھا. لیکن ان کی وہ پیسے کا معاملہ آ گیا اور ان کی بیگم بھی آ گئی، تو ایک پیسہ دوسری بیگم، تو پھر انسان مرد کی کیا پیچھے رہ جاتی ہے. تو چلے ٹھیک ہے، آپ لوگ دو دوست بات کریں، انشاءاللہ پھر بات ہوتی ہے. جزاک اللہ. جی میں اجازت چاہتا ہوں سارے بھائیوں کو میری طرف سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شیخ صاحب میں آپ کو سر آپ قابل ستائش ہیں سر، آپ نے بہت اچھا کردار پلے کیا. جزاک اللہ. بڑی مہربانی، جزاک اللہ سارے بھائیوں کا. تو ہمارا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں ہے، صرف ہمارا مقصد یہ ہے کہ بھائی وہ تم لوگوں کی بہن ہے، ہمارے ساتھ اختلاف کرتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ظلم زیادتی مت کرو. ہمارا بس یہ مقصد ہے. یہی بات، بالکل ٹھیک بات ہے. بہت اچھا، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبھی سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ڈاکٹر صاحب سے بات کر لیتے ہیں، پھر میں نے بھی مصروف ہو جانا ہے. جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ڈاکٹر صاحب آپ بھی صبح ادھر ہی تھے، تو یہ کیا بات ہوئی تھی؟ یہ بات یہی ہوئی تھی کہ یہ عامر نذیر صاحب جو آئے ہیں یہ کہہ رہے تھے میں نے قرآن مجید سے کوئی بات کرنی ہے آپ سے. تو ہم میں سے کوئی بھی نہیں تھا جو ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار تھا، کہ کیونکہ ہر روز تو ان سے ڈبیٹ ہوتی رہی ہے، کوئی نئی بات تھوڑی تھی. تو انہوں نے جو مسئلہ پوچھا ہے وہ تو زانیہ کے متعلق پوچھ لیا انہوں نے. تو جو ڈاکٹر صاحب تھے وہ ہم تو ان کو یہ کہہ رہے تھے جو آپ نے بات کیا اس کے اوپر بات کریں، کہ آپ نے ایک توہین کی ہے اور اس توہین کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں. اور دوسرا آپ نے جو الزام لگایا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ذات پر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تو ایسے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کی زندگی میں ہی جنت کی بشارات دی ہیں. تو جن سے اللہ راضی ہو گیا
اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے، ان کے اوپر آپ اتنا بڑا الزام لگا رہے ہیں، ان کی طرف بات کو منسوخ کر رہے ہیں جو کہ مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا، تو ہم ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنا ڈھول جو ہے وہ ہمارے گلے میں کیوں ڈال کے بجانا چاہتے ہیں بھائی؟ اپنا ڈھول جو آپ نے ڈھول بجانا شروع کیا ہے اس کو اپنے گلے میں ڈال کے بجائیں، اب آپ ہماری طرف دوڑے ہیں۔ تو ہم ابھی ان کو ایکسپلین کر رہے تھے تو اوپر سے امی صاحبہ بھی آ گئی ہیں، تو یہ زانی کے لفظ استعمال کر رہے تھے، جیسے ہی امی صاحبہ نے ان کو کہا ہے آ کے کہ آپ پہلے زنا ثابت تو کریں، تو اتنے میں یہ نیچے سے بھاگ گئے ہیں جب بھگوڑا صاحب، کیا کریں ان کا؟ تو یہ اگر ایسا دین لے کے یہ چلیں گے کہ جو بھاگنے پر مجبور کر دے ان کو، تو ایسی بات ہی منہ سے نہ نکالیں۔ ڈاکٹر صاحب کس پہ رائے میں یہ پوچھ رہا تھا کہ زنا کے سزا کیا ہے، کس پہ لاگو کرنی تھی، کیا عمل کرنی تھی؟ اور رانا صاحب وہ کوئی چکر چلان چکری تو بندہ ہے، آپ کو تو جانتے ہیں۔ جمیل صاحب میوٹ لاؤ ذرا 2 منٹ، تسی بھی اپنا کر لینا۔ میں شیخ آدی نو تے اوتے لیو، شیخ آدی نال گل کرنی یار، لے لینے یار، تو بھی حوصلہ کر، میوٹ کرو یار، میوٹ کرو ذرا۔ عورتاں دی بڑی درد ہے تے اوتھے جڑے تھرو سچر دی عورت دی جا کے براڑ دے اوتے نے جو کیتا ای او سچی گل کیتی نے۔ چل تو تو میوٹ کرنا، دسی علی اکبر کی گل ہوئی؟ وہ سلسلہ اس طرح سی کہ انہوں پتہ سی، تانوں پتہ ہے وہ انتہائی شاطر آدمی ہے اور انہوں پتہ سی کہ ہاں انہوں پتہ لگ گیا سی کہ انہوں نے کیڑی گال پوچھنی ہے نا، وہی توہین علی والی پوچھنی سی اور ام الوار دی گال کرنی سی نا۔